फरमाया सहरी के वक्त जो बंदा 7 मरतबा ये दुआ पढ़ेगा, ला इलाहा इल्लल्लाहुल हय्युल कय्यूम अल कायिम अला कुल्लि नफ्सिन बिमा कसबत, सिर्फ 7 बार। इसका नफा यह है, सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस दुआ के पढ़ने वाले को अल्लाह हर सितारे के शुमार के मुताबिक, जितने भी आसमान पे सितारे तारे हैं, 1000 नेकियां देगा, 1000 गुनाह माफ करेगा और 1000 दर्जे बुलंद करेगा। सहरी का लुकमा जो खाएगा अल्लाह की रजा समझ के, रोजे की नियत करके, हर सहरी के लुकमे में उसको 60 साल की इबादत का सवाब मिलेगा। वसल्ली अलल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तरज़ालुहु, वल अस्रि इन्नल इंसाना लफ़ी खुस्र इल्लल लज़ीना आमनु वामिलुस सालिहात वतवासौ बिल हक़्क़ि वतवासौ बिस सब्र। मोमिन की इस सूरत में 4 सिफात बयान की हैं। इस मुबारक सूरत में 4 सिफात ऐसी हैं जो मोमिन की सिफात है। इल्लल लज़ीना आमनु, सबसे पहले ईमान लाया, वामिलुस सालिहात, और फिर नेक अमल की तरफ उसकी जिंदगी के कदम उठे। आज का दर्स मेरी वापसी की हिदायत भी होंगी, जरा ज़हन नशीन रखिएगा, उसे गौर से सुनिएगा। अगर रोजा हो गया हमारा दर्स चलता रहेगा, वरना इस पे जरा गौर से सुनिएगा। ये समझ ले वापसी की हिदायत भी हैं। इल्लल लज़ीना आमनु, पहले ईमान लाया, वामिलुस सालिहात, फिर नेक अमल की तलाश करता रहा, जैसे आप तलाश करते करते कूबकू कहां पहुंचे। वतवासौ बिल हक़, हक की जिंदगी इसको समझ आ गई कि तस्बीह खाने का पैगाम, कमली वाले का पैगाम हक है, इसको समझ आ गया। अब इस हक से हटाने वाले दुनिया के बहुत लोग होंगे, उस पे है वतवासौ बिस सब्र, फिर सब्र करना पड़ेगा। एक कशमकश चलेगी, उसने सारी उम्र 2 नंबरी की, माल उसके पास, झूठ बोला, इज्जत उसके पास, उसने लोगों का हक खाया, सारी चीजें उसके पास हैं। मैंने सारी जिंदगी ईमानदारी, मोहब्बत, शफकत, दयानतदारी, अमानत की, मेरे पास तो कुछ भी नहीं है। ये अंदर से पैगाम उठेगा, अंदर से आवाज उठेगी। बाहर से आवाज है, क्या लेके आया है? यही कुछ सीखने गया था। दुनिया का हर ताना इसके साथ जोड़ दिया जाएगा, हर एतराज इसके साथ जोड़ दिया जाएगा। एक भाई के साथ 100 खामियां होंगी, उसको अच्छा कहा जाएगा। अगर इसमें 100 थी, बाकी 3 रह गई हैं, इसको बुरा कहा जाएगा। वतवासौ बिस सब्र, बाज़ औक़ात मुहद्दिसीन ने यहां तक लिखा है कि बाज़ अहलुल्लाह और अंबिया की शयातीन, शैतान के साथ जो गुफ्तगू हुई है, उस गुफ्तगू में उसने यहां तक लिखा है, उसने बताया है गुफ्तगू में कि मैं बाज़ औक़ात किसी बंदे को हक से हटाने के लिए लोगों के दिलों में वसवसे डालता हूं कि इस पे एतराज करो, इस पे तान करो, तशनी करो, इसको निशाना बनाओ। थक जाए, उधर से पत्थर, उधर से पत्थर, उधर से चोट, उधर से चोट, कहां फंस गया मैं? वही निजाम ठीक था, न जा मस्जिद न कर सजदे, वजू के तोड़ दे कूदे, वही ठीक था। इल्लल लज़ीना आमनु, ईमान लाया, वामिलुस सालिहात, फिर नेकी की तरफ रास्ते अपने लेकर चलता गया और नेकियों की तरफ, नेकी और नेकों की तरफ अपने राहों को कुशादा किया। वतवासौ बिल हक़, अब हक पे जमना पड़ेगा इसको। सहाबा की जिंदगी सारी की सारी, आले रसूल की जिंदगी की सारी और करबला का मैदान सारा का सारा वतवासौ बिल हक़ पे है। हक
حق پہ پھر جم گئے. اور حق پہ جمنے میں ایک نقطہ جو خاص طور پر یہ ہے، ایک ہے جمنا، ایک ہے ٹکرانا. بڑا فرق ہے. ایک ہے اپنے آپ کو حق پہ جمانا، ایک ہے زمانے سے ٹکرا جانا. میں حق ہوں، باقی سارے ناحق ہیں. میں مسلمان ہوں، باقی سارے کافر ہیں. میں مومن ہوں، باقی سارے منافق ہیں. میں جنتی ہوں، باقی سارے جہنمی ہیں. نہ، یہ بھی صبر میں شامل ہے کہ لوگوں کے بارے میں دل میں رواداری ہو، برداشت ہو، محبت ہو، تو لیکن اپنے حق پہ جمنا ہے. یہ سورت مومن کی 4 صفات بیان کر رہی ہے. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق. حق پہ جم گیا، ایسے جم گیا جیسے ہوائیں چلیں اور پہاڑ کو نہ ہلا سکے، بادل اٹھے اور بارشیں پہاڑ کو نہ پگھلا سکے. لاکھوں کروڑوں سال سے پہاڑ اپنی جگہ پہ قائم و دائم ہے. حق پہ ایسے جمنا ہے. لیکن ایسا نہیں کہ ہم زمانے کے لیے ٹکراؤ کا ذریعہ بن جائیں، دست و گریباں ہوں، پھر حق کے نام پہ سڑکیں بلاک ہو جائیں، حق کے نام پہ احتجاج ہو، حق کے نام پہ راستوں میں ٹائر جلائے جائیں، حق کے نام پہ سسکتے مریض ایمبولینس میں اور زچگی کی حالت میں عورتیں وہیں تڑپ جائیں. یہ حق نہیں ہے. ہمیں حق پہ جمنا ہے، پر ٹکراؤ نہیں، تقابل نہیں. تقابل مقابلہ، تقابل نہیں. تسبیح خانے کا پیغام تقابل نہیں ہے. ہم نے حق پہ جمنا ہے. سارا زمانہ کہہ دے کہ تو کہاں تسبیحوں وظیفوں پہ اعمال پہ کہاں پڑ گیا، اس سے کیا ہوتا ہے کہ ہم نے 2 چیزیں سیکھی ہیں، محنت بھی اور دعا بھی. کتنی چیزیں؟ کتنی چیزیں؟ ایک محنت اور دعا. یہ تسبیح دعا، یہ سجدہ دعا، یہ روزہ دعا، یہ نماز دعا، یہ اللہ کے راستے میں صدقات خیرات دعا. یہ ساری چیزیں جتنی بھی زندگی کا عمل ہے، ایمان و عمل کی زندگی، سب دعا ہے. لیکن اس پہ زمانے کی طرف سے ہوائیں اٹھیں گی اور زمانے کی طرف سے فضائیں اٹھیں گی اور تیرا مقابلہ کریں گے اور تجھے آ کے اس راہ سے ہٹانے کی کوشش کریں گے. لیکن وہاں صبر کرنا ہے، اور صبر سے مراد ٹکراؤ نہیں. قہر درویش برجان درویش، ٹکراؤ نہیں. ٹکراؤ ہماری زندگیوں سے، سکراؤ ہماری زندگیوں سے ایمان کو بھی ختم کر دے گا، عمل صالح کو بھی ختم کر دے گا، اور حق کو بھی پاش پاش کر دے گا. اگر ٹکراؤ نہیں ہوگا، وہی لوگ جو ہمارے ساتھ ٹکراؤ کی صورت اختیار کر چکے ہیں، ایک وقت آئے گا اگر وہ ازلی بدبخت ہوئے، اگر وہ ازلی شقی ہوئے، اور اگر وہ ازلی خبیث ہوئے، اللہ ان سے نمٹے گا، ان کو صفحہ ہستی سے مٹا دے گا. اور ازلی بدبخت نہ ہوئے، اللہ ان کے گلے میں ہدایت کی روشنی اور ہار پہنائے گا، اور اس کی بنیاد آپ کا صبر ہوگا. اس کی بنیاد آپ کا صبر ہوگا. وہ صبر گھر والوں کی طرف سے، وہ بیوی کی طرف سے، وہ بچوں کی طرف سے، وہ زمانے کی طرف سے، وہ اندر سے اٹھنے والے عجیب و غریب سوالات کی شکل میں، اور بعضوں کا طبیعت کا ٹوٹ جانا، اپنی طبیعت کا بیٹھ جانا، اپنے آپ کو کہہ دینا، اس شکل میں. یہ سارا صبر اور یہ ساری صبر کی ساری صورتیں ہیں. اس پہ صبر سے چلنا، تسبیح خانے کا راستہ نہ توڑنا، اور تسبیح خانے کے رابطے کو نہ توڑنا، چاہے وہ درس جہاں بھی دنیا کے جس کونے میں ہے سنتے رہیں، کیونکہ رابطے کا میں خود بھی محتاج ہوں، آپ بھی محتاج ہیں، ہم سب رابطے کے محتاج ہیں. سورۃ عصر ہمیں یہ پیغام دے رہی ہے. اب آپ دیکھیں، آپ کے اندر ایمان بھی ہے، اعمال صالح کی بھی کوشش کر رہے ہیں. ایمان ہے تو مسلمان مومن ہے، اعمال صالح کی بھی کوشش کر رہے ہیں. اب 2 چیزوں پہ محنت کرنی ہے.
ज्यादा एक हक पे कि हक से हटाने के लिए दुनिया की हवाएं और फजाएं चलेंगी और आंधियां चलेंगी, कभी लिटरेचर के नाम पे, कभी पोस्टरों के नाम पे, कभी सोशल मीडिया के नाम पे, कभी सुनी सुनाई बात के नाम पे, कभी दुनिया की आवाजों पे उठने वाली, गली के हर मोड़ पे रुकने वाले फर्द के नाम पे। अब यहां इस्लाम कहता है, ईमान कहता है, कुरान कहता है, यहां सब्र करना है। यहां किसी से हमने टकराना नहीं और अपनी जात से भी टकराना नहीं। मैं दो चीजों को माफ कर, अपने आप को भी माफ कर, जमाने को भी माफ कर। उन्होंने कहा जमाने को माफ करना तो समझ है, अपने आप को माफ करना। पर मैं अपने आप को ही माफ कर, बाज़ औक़ात बंदा अपने आप से लड़ना शुरू हो जाता है, तो किन चक्रों में पड़ गया है, ये क्या है? पर मैं यहां भी सब्र करना है और सब्र की जिंदगी के साथ चलते हुए हमने अपनी राहों को इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ने आपको सच्ची राहें दी। तस्बीह खाने का पैगाम सच्चा है। मैं अपने आप को सच्चा होने का दावेदार नहीं हूं, अपने मुखलिस होने का, पर पैगाम सच्चा है। मेरे तस्बीह खाने की पैगाम के ऊपर जो मोहरें लगी हुई हैं, कुरान की हैं, हदीस की हैं, फुक़हा, मुहद्दिसीन, अकाबिर, अल्लाह वालों की मोहरों के साथ मैं तस्बीह खाने के तोहफे आपको सजा के देता हूं। कभी तस्बीह के नाम पे, कभी वजीफे के नाम पे, कभी सजदों के नाम पे, कभी रकतों के नाम पे, कभी दुआओं के नाम पे तोहफे सजा के देता हूं। पर उन तोहफों को दो नंबर नहीं है कुछ चीज, और एक नंबर पैगाम है। अगर कोई दो नंबर उसको कहता है, उसको प्यार मोहब्बत से हम समझाएं, वरना टकराएं नहीं। तुझे तेरी अदा पसंद, मुझे मेरी अदा पसंद, तुझे खुद ही पसंद, मुझे खुदा पसंद। हमने अपने आप को इस हौसले के साथ लेके चलना है, अपने मिजाजों को, अपनी तबीयतों को, अपने बोलों को, अपने कलम को, अपने अल्फाज को इन मिजाजों, इन तबीयतों के साथ लेकर चलना है। हमारे मिजाज में टकराव नहीं होगा और घबराव नहीं होगा, बल्कि अल्लाह ने जब हक दिया है, इस हक को कब्र तक संभाल के जाना है और अपने घर वालों का फिक्र करना है, अपनी नस्लों का फिक्र करना है। बाद लोग अकेले चलते रहते हैं, 16 साल से अकेले चल रहे हैं, कहते हम घर वालों को कह रहे हैं। यह कहना नहीं होता, उनको लाना होता है, उनका फिक्र करना होता है। वही घर वाले जब बीमार हो जाएं, सख्त तकलीफ में मुब्तला हो जाएं, फिर हम कहते हैं हम कह रहे हैं। उनका बहुत फिक्र करते हैं, उनका बहुत ज्यादा एहसास करते हैं। तस्बीह खाने से जोड़ना, तस्बीह खाने के पैगाम से जोड़ना, तस्बीह खाने की निस्बतों से जोड़ना, ये जोड़ना लगा रहेगा। ये हक है और इस पे फिर नागवारियां आएंगी, इस पे मुआशरे से आवाजें उठेंगी, कभी अंदर से नागवारियां, कभी बाहर से। अब इन नागवारियों को बर्दाश्त करना, इसी का नाम है वतवासो बिस्सब्र। समझ आई बात या नहीं आई? अल्लाह वालों, बस ये फैसला मैंने आपने करना है और इस फैसले के साथ चलना है। बड़ी बड़ी लोग बहसें करने आएंगे और वो ऐसी अजीबोगरीब बहसें करेंगे, तुझे हवाले दिखाएंगे, किताबें दिखाएंगे। हमारी तबीयतों में ये चीज नहीं है। हमने तो उन्हें अपना पैगाम सुनाना है कि अमाल से पलने का यकीन, अमाल से बनने का यकीन और अमाल से बचना। अगर दुनिया आखिरत के गम है तो हम अमाल से बचेंगे। और हमारा एक पैगाम और है, जो तेरा है वो मेरा है, जो मेरा है जो तेरा है, और जो तेरा है सारे आलम का है। हमने सारी दुनिया, सारा आलम और इंसानियत के एक एक फर्द, उस तक पैगाम पहुंचाना है। उसके लिए हक पे खुद जमना और हक के मुकाबले में जब कोई है उस पे सब्र कर लेना। इदफा बिल्लती ही अहसन। बस ये हमारा बेहतरीन पैगाम है। अफजल जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह।
الا اللہ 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 محمد رسول اللہ. سبحان اللہ و بحمدہ سبحانک اللہم بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. استغفر اللہ العظیم استغفر اللہ العظیم استغفر اللہ العظیم. رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین. آمین بحرمت سید الابرار والمرسلین برحمتک یا ارحم الراحمین. ایک چیز اور رہ گئی تھی، وہ یہ ہے آج کے دن خیال کیجئے گا اور عید کے دن بھی خیال کیجئے گا، جیب ہے بھری ہوئی، وہ جیب ہماری کاٹ نہ لے. جیب تراش ہے، سارے رمضان کے روزے تسبیحاں اعمال جیب ہے بھری ہوئی. آج کے رات خیال کیجئے گا کہیں غفلت نہ کرا دے، اور عید کی رات عید کے دن خیال کیجئے گا کوئی غلطی گناہ کی طرف نہ ہمیں مائل کر لے، اور کہیں دوستوں کے ساتھ کوئی ترتیب زندگی الٹی نہ ہو جائے. جیب بھری ہوئی ہے، چور آتا وہیں ہے جہاں مال ہو. فقیر منگتے کے پاس نہیں آتا. اب آپ یہاں سے غنی ہو کے جا رہے ہیں، مالدار ہو کے جا رہے ہیں. کچھ مال کے مالدار ہوتے ہیں، کوئی اعمال کے مالدار ہوتے ہیں. مالدار ہو کے جا رہے ہیں. آپ اس بات پہ ذرا توجہ کیجیے گا. اب ایسا ہے، مسافر کے لیے میری درخواست یہ ہے کہ بالکل خاموش اور ایک وقت میں ایک بار مضافہ کیجیے گا. اور اگر تو فقیر کی دعائیں لینی ہیں، پھر ایسے ہاتھ کے ساتھ ہاتھ لگا کے چلتے جائیں گے. اور دعائیں نہیں لینی، اس کو کھینچیں، پکڑیں، چومیں، سینے سے لگائیں، اور جو آپ کا دل چاہے. یہ بتائیں، دعائیں لی جاتی ہیں یا گریبان سے پکڑ کے لی جاتی ہیں؟ دعائیں تو اندر سے نکلتی ہیں. دعائیں تو وہ ہو کہ
اگر آج رمضان ختم ہوا تو آج ماشاءاللہ آپ کا آخری عشرے میں آنے والے، پورے رمضان میں آنے والے آپ کا آج روانگی ہے. آپ پھر اس کے بعد چاہے یہاں رہیں، عید پڑھ کے جائیں، واپسی ہو، جیسے بھی ہے، لیکن یہ اگر آپ جھٹکا ہاتھ کو کھینچنا، پکڑنا اور کھڑے ہو کے کہنا میری بات سن لے، جو میرے ساتھ ہوتا رہتا ہے، چومنا اور اس کو ہاتھ کو پکڑ کے پھر گرپ دے کے جھٹکے دینا، اگر ایسا کرنا ہے تو پھر آپ اپنی مرضی سے چلیں گے. اور اگر دعائیں لینی ہیں فقیر کی تو سب کا خیال رکھتے ہوئے، بس ایسے ہاتھ سے ہاتھ لگاتے ہوئے، السلام علیکم دل سے کہتے ہوئے، السلام علیکم ضرور کہنا ہے، ایسے کہتے ہوئے چلتے جائیں. یقین جانیے میں تو آپ حضرات سے ہاتھ ملا کے چہرے پہ جا کے پھیرتا ہوں، بعض اوقات بچوں کے منہ پہ ملتا ہوں، یہ اللہ کے مخلصین مہمانوں کے ہاتھ ہیں، ان میں برکت ہے، اور دل پہ پھیرتا ہوں. اس انداز سے ذرا مصافحہ ہوگا. کوئی آپ کوئی بندہ ایسا نہیں ہوگا جو کہے گا لائن بناؤ، ہٹو بچو، شو، کچھ بھی نہیں. خود خاموشی سے آپ ترتیب بنا لیں، ادھر سے آتے جائیں، ادھر سے نکلتے جائیں، بس.